सब खैरियत से होंगे। लास्ट लेक्चर था हमारा जिसके अंदर हमने देखा था कि पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ़ शोबे हैं उनमें हमने एक ज़राअत का शोबा देखा था और एक सनत का। आज हमारा जो लेक्चर है वो ये है कि हम ये देखेंगे कि जो सनतें हैं मुख्तलिफ़ इक़साम के पाकिस्तान में काम कर रही हैं, कौन कौन से शोबों में जो है वो अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। तो हमारे पास सबसे पहले जो सनत आती है वो है टेक्सटाइल की सनत। ये सबसे अहम सनत है पाकिस्तान की और सबसे बड़ी सनत भी इसको कहा जा सकता है। और पाकिस्तान का जो बेशतर जो हिस्सा है सनतों का वो ज़्यादातर टेक्सटाइल की सनत से जो है वो वाबस्ता है। ये सनत पाकिस्तान की सबसे अहम सनत है। टेक्सटाइल की सनत का मुल्की बरामदात में हिस्सा 54% है। इस शोबा से पाकिस्तान के मज़दूर तबका का 38% वाबस्ता है। इसमें कपास, रुई और बुनाई है, उसमें रंगाई है, छपाई है, तैयारशुदा कपड़े हैं। टेक्सटाइल बेसिकली कपड़ों को कहा जाता है, ठीक है, कि उसकी सनत है कि सबसे पहले धागा बनाया जाएगा, धागे से फिर जो है वो कपड़ा बनाया जाएगा, कपड़े के ऊपर डिज़ाइनिंग होगी, प्रिंटिंग होगी, उसकी रंगाई वगैरह होगी। उसके बाद जो है वो एक कंप्लीट जो है वो तैयार हो जाएगा और कुछ सनतें जो है उसको एक कंप्लीट फिनिश गुड फॉर्म में भी यानी कि कपड़े भी तैयार करके जो है वो मार्केट में सेल करती हैं। तो तैयारशुदा कपड़े हैं उसके अंदर। और इसके अलावा जो है वो धागे की तजारत का भी 30% जो है वो, कपड़े का तकरीबन 8% पाकिस्तान से होता है। इसके अलावा इस सनत के अंदर होज़री की मसनूआत हैं जिसमें जुराबें हैं, सॉक्स वगैरह या दूसरे गारमेंट्स हैं। रेडीमेड कपड़े भी हैं इसके अंदर, तौलिए भी इसमें शामिल हो जाते हैं, तरपाल वगैरह है, कैनवस इसमें आ जाते हैं, ख़ैमे हैं, मसनूई रेशा, आर्ट सिल्क वगैरह सारी चीज़ें जितनी भी हैं जो हमारी पहनने ओढ़ने से रिलेटेड हैं या जिसके अंदर धागा इस्तेमाल होता है वो सारी की सारी जो है वो इसी सनत से वाबस्ता होंगे और इसी सनत के अंदर उनकी पैदावार जो है वो की जाती है। तो इस लिहाज से बहुत ज़्यादा बड़ी सनत है और हमारी जो बुनियादी ज़रूरियात हैं उसमें से भी ये एक सनत समझी जाती है, क्योंकि जो है वो हमें कपड़ों की ज़रूरत पड़ती है या हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी अशिया हैं जिनके अंदर कपड़े की ज़रूरत होती है, उसकी इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद हमारे पास आती है ऑटोमोबाइल की सनत। ऑटोमोबाइल यानी ये जो गाड़ियों और मोटरसाइकिलों की जो सनत है उसको हम ऑटोमोबाइल की सनत कहेंगे। इसमें भी ना सिर्फ गाड़ियाँ बनाना, मोटरसाइकिलें बनाना आ जाएगा, बल्कि उसके अलावा जितने भी इनके पुर्जा जात बनाए जाते हैं और जितनी भी चीज़ें उससे रिलेटेड होती हैं वो सारी की सारी ऑटोमोबाइल की सनत के अंदर आ जाती है। इस शोबा में 18 बड़े यूनिट गाड़ियों की पैदावार, नई गाड़ियाँ बनाना और पुर्जे जोड़ की तैयारी करना में मसरूफ़ हैं। 850 दीगर पैदावारी यूनिट इस शोबे को पुर्जा जात फराम करते हैं। गुज़श्ता साल गाड़ियों की पैदावार में 17.2% इजाफा हुआ। ये शोबा कारें, ट्रक, बसें, जीपें, ट्रैक्टर और मोटरसाइकिलें वगैरह तैयार करते हैं। ये जो फ़िगर्स दी हुई हैं वो इसी तरह से कि ये जबकि किताब है तब की फ़िगर्स दी हुई हैं। इसके बाद भी जो है वो जो मतलब लेटेस्ट हम इसमें एडिशन देखेंगे उसके अंदर यहाँ पर जो फ़िगर्स होंगी वो लेटेस्ट होंगी। तीसरी जो सनत है वो है खाद की सनत, खाद ने फर्टिलाइज़र्स वगैरह बनाना, क्योंकि हमें ये पता है कि जो हमारा ये शोबा है ये ज़रई शोबा है या हमें जो है वो ज़्यादा हम ज़राअत पे मुनहसर करते हैं। जैसे हमने पहले पढ़े थे ना, दो शोबे ज़राअत और सनतें, दो बड़े शोबे हैं, उसमें से भी ज़्यादा हमारा जो इन्हिसार है वो ज़राअत के ऊपर है। तो ज़राअत के लिए हमें पता है कि ज़रूरी है कि खादें वगैरह इस्तेमाल की जाती हैं उसकी पैदावार को बढ़ाने के लिए। तो इसी तरह से खाद की सनत भी बहुत अहमियत की हामिल है। खाद ज़रिए पैदावार बढ़ाने के लिए एक बहुत अहम अंसर है। पाकिस्तान में खाद पैदा करने के 19 कारखाने काम कर रहे हैं जो कि 6.9 मिलियन टन खाद तैयार करते हैं, जबकि इनकी पैदावारी गुंजाइश 8.983 मिलियन टन है। इनमें से 6 कारखाने यूरिया खाद तैयार करती हैं। तो ये खादों की सनत भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आ जाती है रंगो रोगन और वार्निश, पेंट्स वगैरह जो किए जाते हैं, घरों पे पेंट किया जाता है या फर्नीचर के ऊपर पेंट्स किया जाता है। तो उससे रिलेटेड जो भी हमारी सनत होगी, जो कारखाने काम कर रहे होंगे, पाकिस्तान में इस शोबा में 22 बड़े कारखाने और तकरीबन 400 छोटे कारखाने पैदावारी अमल में मसरूफ़ हैं। बड़े कारखाने मुल्क की ज़रूरियात का तकरीबन 50% पूरा करते हैं, जबकि बकिया 50% ज़रूरत गैर मुनज़्ज़म शोबे से पूरी होती है। एक तो ये शोबा है कि जो मुनज़्ज़म है, जो मतलब बड़े बड़े कारखाने हैं, और इसके अलावा छोटे पैमाने पे भी ये काम किया जाता है, तो वो गैर मुनज़्ज़म शोबे हम उसको कह सकते हैं कि या छोटे स्केल के ऊपर या छोटे इलाकों के अंदर भी इसके ऊपर ये चीज़ें तैयार की जाती हैं अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए। उसके बाद है एक और बहुत इंपॉर्टेंट सनत है, वो है सीमेंट की सनत या सीमेंट इंडस्ट्री जिसको बोला जाता है। जैसे हमें पता है कि ये भी एक बुनियादी ज़रूरत है, घर बनाना, हमें रहने के लिए घरों की ज़रूरत होती है या कारोबारी इदारे बनाने के लिए जो है वो हमें जगह की ज़रूरत होती है, बिल्डिंग्स की ज़रूरत होती है। उन सब बिल्डिंग्स के अंदर क्या चीज़ इस्तेमाल होगी? सीमेंट, जो बहुत एक इम्पॉर्टेंट आंसर है।
تو اس لیے اس صنعت کو بھی بہت اہمیت حاصل ہے پاکستان کے اندر. پاکستان کی سیمنٹ کی صنعت بھی بڑی تیزی سے ترقی کی منازل طے کر رہی ہے. ملک کے اندر تعمیراتی شعبے میں ہونے والی ترقی کے نتیجے میں سیمنٹ کی ملکی ضروریات میں بہت اضافہ ہوا ہے. یہ صنعت نہ صرف ملکی ضرورت کو پورا کر رہی ہے بلکہ افغانستان، انڈیا، جنوبی افریقہ، عراق، سری لنکا، تنزانیہ، جبوتی، مزمبکین، سوڈان اور کینیا کو بھی سیمنٹ برآمد کیا جا رہا ہے. 14-15 میں سیمنٹ کی پیداوار 29 ملین ٹن ہو گئی، جو کہ 2013-14 میں 30 ملین ٹن تھی. مطلب کہ کافی زیادہ جو ہے وہ اس کے اندر اضافہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے، کیونکہ سیمنٹ بیسیکلی کیمیکلز یا پہاڑوں وغیرہ سے پتھر سے بنایا جاتا ہے. تو ہمارے یہاں پہ پاکستان کے اندر بہت زیادہ ایسی جگہیں ہیں جہاں سے یہ جو سیمنٹ ہے وہ کریشنگ وغیرہ کر کے اسٹون کو وہاں سے سیمنٹ حاصل کیا جاتا ہے اور پھر کیمیکل پروسیس سے گزار کر جو ہے وہ سیمنٹ کی تیاری جو ہے وہ مکمل کی جاتی ہے. اور بڑی مشہور کمپنیاں جو ہیں پاکستان کے اندر اس انڈسٹری میں کام کر رہی ہیں. اس کے علاوہ جو یہ تو ہو گئیں جو پرائیویٹ تھیں. اب اگر ہم سرکاری شعبے کی طرف دیکھیں تو سرکاری شعبے میں بھی انہی سے ریلیٹڈ کچھ صنعتیں ہیں جو مختلف چیزیں جو ہیں وہ، جیسے ہمیں بہت اچھی طرح سے معلوم ہے اسٹیل مل، پاکستان اسٹیل مل کا ذکر بار بار آتا ہے یا سنا جاتا ہے. تو وہ ایک سرکاری صنعت ہے جو اسٹیل کے شعبہ کے اندر کام کر رہی ہے. اسی طرح سے فرٹیلائزرز کے شعبہ کے اندر بھی پاکستان کی جو صنعت ہے وہ ہے یا کارخانہ یا کمپنی ہے وہ NFC کے نام سے جانی جاتی ہے. پنجاب میں پنجاب ایگریکلچر کارپوریشن ہے پیکو کے نام سے. پھر سیمنٹ کے اندر اسٹیٹ سیمنٹ کارپوریشن ہے SCC کے نام سے. پھر ہے انجینئرنگ کے اندر اسٹیٹ انجینئرنگ کارپوریشن. اور لاسٹ میں جیسے میں نے بتایا کہ پاکستان اسٹیل مل جو ہے وہ اس کے اندر شامل ہے. یہ تو ہیں بڑی بڑی صنعتیں، بہت بڑے بڑے پیمانے پر جو کاروبار کر رہی ہیں، یا جس صنعت کے اندر سینکڑوں کی تعداد کے اندر کمپنیاں جو ہیں وہ اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہے. یہاں پہ میں یہ بھی پوائنٹ کلیئر کرتا چلوں کہ ایک ہوتا ہے کارخانہ اور ایک ہوتی ہے صنعت. جیسے ایک ہی صنعت کا مطلب یہ ہوگا کہ کسی ایک شے کی وہ پیداوار کر رہی ہوگی. جیسے کپڑے کی صنعت ہے نا، تو اس صنعت کا کیا ہوگا کہ اس کے اندر صنعت کا مطلب یہ کہ پاکستان کے اندر کپڑے کی پیداوار کے جتنے بھی کارخانے ہیں، جتنی بھی ٹیکسٹائل ملیں ہیں، وہ ساری کی ساری جو ہے وہ اس صنعت کے اندر آئیں گی. جیسے یہاں راولپنڈی کے اندر ہمیں معلوم ہے کہ یہاں پہ کوہ نور ٹیکسٹائل مل ہے. اسی طرح سے گل احمد کی ٹیکسٹائل مل ہے، ٹھیک ہے، صفائر کے ٹیکسٹائل مل ہے. کافی مشہور برانڈز ہیں جن کی پتہ ہمیں ٹیکسٹائل ملز ہیں جہاں پہ یہ کپڑے کی تیاری کی جاتی ہے. تو یہ جب ہم ایک ان کا تقریباً لگ بھگ 450 کے قریب کپڑے کے کارخانے ہیں پاکستان کے اندر، یا ٹیکسٹائل ملز ہم جن کو کہتے ہیں، وہ پاکستان میں کام کر رہی ہے. تو ان کا ایک جو ہم ایک کامن نیم لیں گے اس کو ہم بولیں گے کہ یہ صنعت ہے. اسی طرح سے یہ سیمنٹ کی صنعت کے اندر بھی اسی طرح سے ہوا کہ صنعت کا سے مراد یہ ہوگا کہ بہت ساری سیمنٹ کی کمپنیاں جو پاکستان میں کام کر رہی ہیں، اس میں اسکری سیمنٹ ہمیں پتہ ہے، بیسٹ وے سیمنٹ ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری کمپنیاں جو ہیں وہ ایلیفنٹ کے نام سے پہلے آتا تھا. تو کافی ساری کمپنیاں جو ہے وہ کام کر رہی ہیں سیمنٹ کی انڈسٹری کے اندر بھی. اب ہم آتے ہیں چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتوں کی طرف. اسمال اینڈ میڈیم سائز انٹرپرائزز ان کو بولا جاتا ہے. چھوٹے اور درمیانے درجے کی صنعتیں کسی بھی ترقی پذیر ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہیں، لیکن پاکستان میں اس طرف زیادہ توجہ نہیں دیں گی. چھوٹی چھوٹی صنعتیں جیسے ہمارے پاکستان میں مختلف علاقے مشہور ہیں. کھیلوں کا سامان سیالکوٹ میں مشہور ہے. گجرات میں ہمارا جو ہے وہ بجلی کا سامان، وزیر آباد میں چھریاں، چاقو وغیرہ، کٹلری کا سامان بہت زیادہ مشہور ہے. تو یہ بھی چھوٹے درمیانے درجے کی صنعتوں کے اندر آ جائیں گی، لیکن ہماری اس طرف زیادہ توجہ جو ہے وہ نہیں دی جاتی ملک کے اندر. اس کے علاوہ کہ پاکستان میں شعبے کی ترقی کے لیے SME بنایا تھا، اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ڈیولپمنٹ کا ایک ادارہ بنایا تھا سمیڈا کے نام سے. سمیڈا کا کام یہ تھا کہ چھوٹے اور درمیانے درجے کی جو صنعتیں ہیں ان کو اگر فائنینسز کی ضرورت ہے تو ان کو فائنینس پرووائڈ کیا جائے، پیسے پرووائڈ کیے جائیں، ان کو مارکیٹ کی ایکسیس دی جائے، ان کو وہ ماحول سازگار مہیا کیا جائے کہ وہ اپنی جو ہے صنعت کو بڑھا سکیں یا اپنے کام کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ آگے لے کے چل سکیں. اس ادارہ نے اپنے لیے 7 شعبوں کا انتخاب کیا ہے. ان شعبوں میں موتی اور زیورات، دودھ کا یا ڈیری فارمنگ ہے، زرعی پیداوار کو پروسیس کرنا ہے، ماہی گیری ہے، فرنیچر ہے، کھیلوں کا سامان، اسمال انجینئرنگ، ماربل ہے اور گرینائٹ شامل ہیں. اس مقصد کے لیے یکم جنوری 2002 میں SME بینک کا قیام بھی عمل میں لایا گیا، جس کا مقصد چھوٹے پیمانے کی صنعتوں کے لیے قرضوں کی فراہمی تھا. تو یہ ہمارا آج کا تعارف تھا جس کے اندر ہم نے دیکھا کہ صنعتیں کتنی قسم کی ہیں، صنعتیں ہوتی کیا ہیں، اور اس میں کون کون سے پاکستان کے اندر جو صنعتیں اس ٹائم کام کر رہی ہیں اور وہ ملکی شعبہ میں اپنا کتنا جو ہے وہ حصہ جو ہے وہ ادا کر رہی ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.